बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स हम इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री पार्ट 2 वाटर का चैप्टर पढ़ रहे हैं। इसमें हमारा आखिरी टॉपिक रह गया। आज हम उस पर बात करेंगे वाटर बॉर्न डिजीज़, यानी पानी से पैदा होने वाली बीमारियां। इससे पहले इस चैप्टर में हम वाटर पे बात कर चुके हैं, वाटर की मुख्तलिफ खसूसियात हम डिस्कस कर चुके हैं, वाटर की कंटामिनेशन यानी वाटर पोल्यूशन पे हम बात कर चुके हैं, तो वाटर की इम्पोर्टेंस पे बात कर चुके हैं। आज देखेंगे कि पानी से कौन से बीमारियां यानी पोल्यूटेड वाटर से कौन सी बीमारियां पैदा होती हैं। तो जैसा कि आपके इल्म है हमने वाटर पोल्यूशन पे भी हमारा एक लेक्चर मौजूद है, उसमें हमने डिस्कस की थी कि पानी कैसी कंटामिनेट होती है और ये कंटामिनेटेड वाटर फिर उसके क्या असरात होते हैं। तो सबसे अहम बात यह है कि आज हम जो टॉपिक पढ़ रहे हैं वाटर बॉर्न डिसीजेस, यानी वो बीमारियां जो पानी से पैदा होते हैं। ऐसी बीमारियां जो कि पोल्यूटेड वाटर से डायरेक्टली या ऐसी खुराक जिसमें पोल्यूटेड वाटर इस्तेमाल हुआ हो, इनसे क्या बनते हैं, इनसे ये बीमारियां लाहक होती है। यानी दीज आर दी वेरियस डिसीजेस which are caused by polluted water or the poor prepared from polluted water, या polluted water के डायरेक्ट इस्तेमाल से, जो कंटामिनेट हुआ हो, जो आलूदा हुआ हो ऐसी पानी से के इस्तेमाल से, या मुख्तलिफ खुराक होते हैं जिसमें पोल्यूटेड वाटर का इस्तेमाल होता है। तो इनसे जो बीमारियां जन्म लेती है, जो बीमारियां ह्यूमन बीइंग्स में ख़ास तौर पे पैदा होती है, उन्हें क्या कहते हैं, वाटर बॉर्न डिजीज़। अब जैसा कि आपको पता है कि जो कंटामिनेटेड वाटर है वो दो चीज़ें होती है जिसकी वजह से वाटर कंटामिनेटेड वाटर जो है, कंटामिनेटेड वाटर आलूदा पानी, ठीक, ख़राब पानी जिसमें क्या हो, जिसमें अनडिज़ायर्ड चीज़ें हो। अब ये जो अनडिज़ायर्ड चीज़ें हैं ये दो किस्म के हो सकते हैं। या तो वाटर में क्या होते हैं, केमिकल्स की फॉर्म में, टॉक्सिक केमिकल्स आप कह सकते हैं, मुख्तलिफ किस्म के टॉक्सिक केमिकल से वाटर कंटामिनेट हो जाती हैं, ठीक। या वाटर में क्या हो जाती है, दूसरा क्या है कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की मौजूदगी, ठीक। ये जो माइक्रोब्स पानी में या तो मौजूद होते हैं या पानी में मुख्तलिफ टॉक्सिक केमिकल्स होते हैं। इस वाटर को क्या कहते हैं, कंटामिनेटेड वाटर या पोल्यूटेड वाटर, जो वाटर पोल्यूशन का सबब बनता है। और उस पोल्यूटेड वाटर के इस्तेमाल से फिर ये बीमारियां जन्म लेती है। अब ये टॉक्सिक केमिकल्स क्या हो सकते हैं जो कि पानी को कंटामिनेट करती है। इसमें जो अहम केमिकल्स है टॉक्सिक केमिकल्स में, आर्सेनिक क्या एक एलिमेंट है, मेटल है, ये एक बहुत टॉक्सिक केमिकल है। इसको हम AS आर्सेनिक, ठीक। और इसी तरह आपका क्या है, मरकरी एक टॉक्सिक मेटल है। और दूसरे मेटल सपोज लेड है, कैडमियम है। ये मुख्तलिफ मेटल आयंस जो है ये क्या हो सकते हैं, ये टॉक्सिक केमिकल है जो वाटर को, इसके अलावा मुख्तलिफ किस्म के ऑर्गेनिक क्या होते हैं, ऑर्गेनिक केमिकल्स होते हैं, यानी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स आप कहें जो टॉक्सिक इन नेचर होते हैं। तो इस तरह ये जो मुख्तलिफ डाइज होते हैं, मुख्तलिफ चीज़ें होते हैं, प्लास्टिक्स होते हैं एट्सेट्रा, ये मुख्तलिफ केमिकल्स वाटर को कंटामिनेट करती है, वाटर को आलूदा करती है। अब जब हम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की बात करते हैं तो इसमें फिर क्या है, वायरसेस आ जाते हैं, ठीक। इसमें फिर क्या है, बैक्टीरिया है, मुख्तलिफ किस्म के कीड़े मकोड़े, वॉर्म्स वगैरह, पैरासाइट्स मुख्तलिफ होते हैं, ठीक।
तो ये क्या है, ये फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, ये भी पानी में मौजूद होते हैं पोल्यूटेड वाटर में, ये भी पोल्यूटेड वाटर में मौजूद हो सकते हैं। तो इन चीज़ों की वजह से ये केमिकल्स पोल्यूटेंट्स हैं, ये बायोलॉजिकल पोल्यूटेंट्स हैं। ये बायोलॉजिकल और केमिकल पोल्यूटेंट्स की वजह से क्या होता है, आपका वाटर कंटामिनेट होता है। इसमें ख़ासकर कुछ केमिकल्स तो इतने ख़तरनाक होते हैं, जिस तरह ये मुख्तलिफ पेस्टिसाइड्स इस्तेमाल किए जाते हैं, केमिकल्स जो कि कीड़े मकोड़ों को मारते हैं, या जो मरकरी के कंपाउंड्स हैं, ये डायरेक्टली क्या कर लेते हैं, ये इनको अगर पानी में आ जाता है और पानी पीते हैं तो ये फ़ौरन क्या इवन डेथ भी कॉज करते हैं, बीमारियों से का इतना मौका ही नहीं देते हैं। यानी मरकरी के जो कंपाउंड्स हैं दे आर हाईली टॉक्सिक। इसी तरह ये आपके जो पेस्टिसाइड्स में जो आप बागात में स्प्रे वगैरह करते हैं, ये भी बड़े ख़तरनाक केमिकल्स होते हैं और ये भी इवन डेथ तक बात चली जाती हैं। ठीक, तो एनी हाउ, तो ये जो केमिकल्स हैं, ये जो मुख्तलिफ़ किस्म के हार्मफुल केमिकल्स हैं, इनकी सोर्सेस पे भी हमने वाटर पोल्यूशन में बात की है कि ये जो मुख्तलिफ़ वेस्ट्स आते हैं, घरों से जो डोमेस्टिक वेस्ट आता है, इंडस्ट्रीज से जो वेस्ट आता है, एग्रीकल्चर से जो वेस्ट आता है फर्टिलाइज़र पेस्टिसाइड्स की सूरत में, ये वेस्ट क्या है, इट कंटेन्स हार्मफुल कंपाउंड्स। इनमें क्या हार्मफुल नुकसानदेह कंपाउंड्स होते हैं, टॉक्सिक कंपाउंड्स होते हैं, माइक्रोब्स भी इनमें होते हैं, जर्म्स वगैरह इनमें होते हैं। ठीक, अब ये जब किसी वाटर चैनल्स का हिस्सा बन जाते हैं, ये आपके मुख्तलिफ केमिकल्स, ये जो डिस्चार्ज आप करते हैं ग्राउंड में या वाटर सोर्सेज में, वाटर चैनल्स में जब आप इसको डिस्चार्ज करते हैं या हार्मफुल कंपाउंड्स, तो ये जब पानी के रिजर्वायर्स तक पहुंचते हैं, पोंड्स तक, लेक्स तक, ओशियन तक, तो वो जो एक्वेटिक लाइफ है, फिश वगैरह, ये फिर क्या, वो जब इनको लेते हैं तो वो फिर क्या हो जाते हैं, उन एक्वेटिक लाइफ की, फिशेस की ज़िंदगी क्या हो जाती है, मुतासर होती हैं। तो वो जब मुतासर होती हैं तो डेफिनेटली आपका फूड चेन मुतासर होगा। फूड चेन मुतासर होने से क्या है, यही आपके फूड चेन में ये इंटर हो जाएंगे, ये जो फिश वगैरह है जिन्होंने ये लिया है, ये जो टॉक्सिक केमिकल्स इन्होंने लिए हैं, तो ये आपके फूड चेन में इस तरीके से ये कंटामिनेटेड केमिकल्स वगैरह पहुंच जाते हैं। तो इसके फिर एनिमल्स पे, बर्ड्स पे क्या होते हैं, जो ये फिश खाते हैं, उन पे क्या है, ये चीज़ें इनकी बॉडीज़ तक पहुंच जाते हैं, जिनके इन पर क्या है, बड़े गहरे असरात होते हैं। अब जिस तरह हमने बात की है, हमारा एक वीडियो एसिड रेन पे भी मौजूद है। ठीक, इस चैप्टर में आपके साथ एक टॉपिक है एसिड रेन, उस पर भी हमने प्रीवियस क्लास में बात की थी कि एसिड रेन के में जो मुख्तलिफ़ किस्म के टॉक्सिक केमिकल्स पानी में डिज़ोल्व हो जाते हैं, उनके भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स पे कैसे असरात हैं। वो भी पानी है, वो पानी मुख्तलिफ़ केमिकल्स को अपने अंदर डिज़ोल्व कर लेती है। वही जब पानी हम इस्तेमाल करते हैं, पीते हैं, या उनमें हम खाना पकाते हैं, तो वो भी मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों का सबब। ठीक, तो बहरहाल ये बातें तो हम प्रीवियस लेक्चर्स में भी डिस्कस कर चुके हैं कि हाउ वाटर गेट्स कंटामिनेटेड, कि पानी कैसे कंटामिनेट होती है और फिर इनकी क्या असरात है ह्यूमन बीइंग पे, प्लांट्स पे, एनिमल्स पे क्या असरात है। ठीक है, आज हम ये देखते हैं कि ये जो वाटर बर्न डिजीज़ है, इसका सबसे एक अहम वजह जो है वो क्या है, ये जो सैनिटेशन है, जो पानी सफाई सुथराई का निज़ाम है। ठीक, इसकी मुनासिब सैनिटेशन सिस्टम की सहूलियात का फुकदान है। ठीक, तो चीज़ हाइजीन जो है, वाटर है, और जो सफाई किया जाता है, जो उसको सही तरीके से मेंटेन नहीं किया जाता है, सफाई के सहूलियात उस तरह नहीं है, उनका फुकदान है, जिसकी वजह से फिर क्या हो जाता है, लोग कंटामिनेटेड वाटर इस्तेमाल करने लगते हैं। ठीक, और फिर ये क्या है, ये मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां इनसे वजूद में आती हैं। अब अगर हम कुछ कॉमन डिजीज़ की बात करें,
پانی سے بے شمار بیماریاں جو ہیں جنم لیتی ہے، لیکن یہاں پر جو ہے ہم ان ڈیزیزز تک بات محدود رکھتے ہیں جو آپ کی کتاب میں دیے ہیں۔ اگر آپ دیکھیں گیسٹرک انٹیسٹینل ڈیزیزز، اب جب گیسٹرک انٹیسٹینل ڈیزیزز وہ بیماریاں جو کیا ہو، جو گیسٹرو سسٹم سے ریلیٹڈ ہو، یا گیسٹرو ڈیزیزز بھی ان کو کہتے ہیں، کیا گیسٹرو ڈیزیزز یا گیسٹرک انٹیسٹینل ڈیزیزز، جو معدے اور جو آنت ہے، بڑی آنت چھوٹی آنت، ان سے ایسوسیٹڈ ان بیماریوں کو کیا کہتے ہیں؟ گیسٹرک انٹیسٹینل ڈیزیزز۔ اب یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ جو مختلف قسم کے معدے کے ٹھیک پیٹ کی بیماریاں ہوتے ہیں، اکثر لوگوں کا ایشو ہوتا ہے، معدے کے پیشنٹس ہوتے ہیں، ٹھیک، تو وہ کیا ہے؟ یہ کنٹامینیٹڈ واٹر کا ایشو ہے۔ ہم پولوٹڈ واٹر استعمال کرتے ہیں، ہماری خوراکوں میں پولوٹڈ واٹر ہوتا ہے، ان واٹر میں، اس واٹر میں کیا ہے؟ مختلف مائکرو آرگینزمز موجود ہوتے ہیں، ٹھیک، مائکرو آرگینزمز موجود ہوتے ہیں جو ہمارے معدے میں جاتے ہیں، جو ہمارے انٹسٹائن میں جاتے ہیں۔ ان گیسٹرو انٹیسٹینل ڈیزیز کی وجہ سے بہت سے لوگ مختلف قسم کی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اب یہ گیسٹرو انٹیسٹینل ڈیزیزز کی جب ہم بات کریں، ان میں دو اس سیریز کے جو بیماریاں ہیں تھوڑے بہت ڈیفرنٹ ہے، باقی سب کو ہم معدے کی بیماری سمجھتے ہیں۔ تو اس میں ہمارے ساتھ کیا ہے؟ ڈائریا از اے ویری کامن۔ تو گیسٹرک انٹیسٹینل ڈیزیزز کس چیز کی وجہ سے ہیں؟ پولوٹڈ واٹر کی وجہ سے، ٹھیک، آلودہ پانی کی وجہ سے گیسٹرک انٹیسٹینل، یہ کئی قسم کی بیماریاں ہیں۔ تو اس سیریز کا ایک اہم بیماری کیا ہے؟ وہ ڈائریا ہے، ٹھیک۔ اب ڈائریا کیا ہے؟ ڈائریا میں ہمارے ساتھ بہت کامن ہے، خاص کر گرمیوں میں، اکثر بچوں میں، بڑوں میں، سب میں یہ ڈیزیز آ جاتی ہے۔ خطرناک حد تک پانی کم ہو جاتی ہے اور ساتھ ہی ایزا بھی ہو جاتا ہے۔ اور یہ کیا ہے؟ یہ وائرس، بیکٹیریا اور پیراسائٹس کی وجہ سے ہوتی ہے۔ کس کی وجہ سے ہوتی ہے؟ بیکاز تو سب کا پولوٹڈ واٹر، لیکن پولوٹڈ واٹر میں کیا ہوتے ہیں؟ مختلف وائرسز، بیکٹیریا، یہ مختلف چیزیں ہوتے ہیں جو پانی کا حصہ ہوتا ہے، پانی میں موجود ہوتے ہیں کنٹامینیٹڈ واٹر میں، جس کی وجہ سے ڈائریا کا ایشو ہو جاتا ہے۔ تو ڈائریا میں پھر کیا ہو جاتی ہے؟ ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے، جسم سے پانی نکلتا ہے، ٹھیک، یعنی خطرناک حد تک جسم میں پانی کی کمی ہو جاتی ہے، ٹھیک، ایزا کی بھی شکایت ہو جاتی ہے۔ تو یہ جو صورتحال ہے، تو ڈائریا بھی کیا ہے؟ ایک گیسٹرو ڈیزیز ہے، یعنی پیٹ سے ریلیٹڈ ڈیزیز ہے، ٹھیک، گیسٹرو انٹیسٹینل ڈیزیز آپ کے، یا گیسٹرو ڈیزیز ہے ڈائریا، ٹھیک۔ اچھا، اب اس کے ساتھ اسی سیریز میں یہ، اس کو آپ ایزا کہہ سکتے ہیں اردو میں، کولیرا، ٹھیک۔ یہ پھر کیا ہے؟ یہ کازڈ، یہ ایک خاص قسم کی بیکٹیریا سے، یہ کیا ہوتا ہے؟ وائبرس کولیرا ایک بیکٹیریا کا نام ہے، کیا؟ وائبرس کولرا، یہ کیا ہے؟ یہ ایک مخصوص قسم کی کیا ہے؟ بیکٹیریا ہے۔ یہ جب آپ کے پانی کا حصہ ہوتا ہے تو ایسی صورتحال میں کیا ہو جاتی ہے؟ ایزا ہو جاتا ہے، ٹھیک۔ اور یہ جب ایزا ہو جاتا ہے، ٹھیک، یہ ہماری پانی میں ایزا جو ہے وہ آپ کو، ایزا اور ڈائریا ایک دوسرے سے ریلیٹڈ ہے۔ جب ایزا ہو جاتا ہے پھر یہ شدید ڈائریا کا سبب بنتا ہے اور پھر مہلک ثابت ہوتا ہے۔ یہ دونوں ڈائریا اور کولیرا دونوں 19-20 ہے، دونوں میں کیا ہو جاتی ہے؟ ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے، بہت زیادہ پانی جسم سے نکلتا ہے، اور عام جیسے ڈاکٹر کے پاس لے جاتے ہیں، وہ ڈرپ دیتے ہیں، سیلین واٹر دیتے ہیں، پھر اورل ساشے دیتے ہیں، ٹھیک، تاکہ کیا کرے؟ پانی اور نمکیات کا لیول واپس ریسٹور ہو جائے۔ تو یہ ہو جاتا ہے کس کی وجہ سے؟
पोल्यूटेड वाटर में माइक्रोब्स की मौजूदगी की वजह से डायरिया, कोलेरा ये बीमारियां जो है वो जन्म लेती है। ठीक, इसके अलावा अगर हम पानी की बीमारियों पे बात करें तो एपिटाइटिस का नाम आपने सुना है। ये एपिटाइटिस जो है, एपिटाइटिस मशहूर बीमारी है। ठीक, ये 5 किस्म के मुख्तलिफ वायरसेस में से कोई एक वायरस भी अगर मौजूद बॉडी में आ जाए, अगेन ये पोल्यूटेड वाटर और फूड के थ्रू आता है। ठीक, तो एपिटाइटिस ए है, एपिटाइटिस बी, एपिटाइटिस सी, डी, ई, ये इनके मुख्तलिफ वायरसेस है। ए, बी, सी, डी, ई, ये क्या है? वायरसेस। ये 5 किस्म के वायरसेस है। वाई एपिटाइटिस ए, एपिटाइटिस बी, सी, डी। ठीक, और इसमें खास कर ये जो वायरस ए और ई का, ए एंड ई, ये क्या है? ये पोल्यूटेड वाटर में होता है। और ये एपिटाइटिस की बीमारी जो है ये किसी, इसमें लिवर इज डैमेज्ड, जिगर क्या हो जाता है? जिगर की क्या हो जाती है? जिगर की सोजिश हो जाती है। और इसमें फिर क्या हो जाती है? एपिटाइटिस के पेशेंट्स आपने देखे होंगे। अल्लाह पाक आपको हर बीमारी से अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो ये भी क्या है? पोल्यूटेड वाटर की वजह से ये वायरस जो है वो हमारी बॉडी में चला जाता है। और फिर इसमें क्या हो जाती है? जो जिगर होता है, जो लिवर होता है, उसकी सोजिश हो जाती है और फिर पेशेंट जो है वो बहुत एक्सट्रीम कंडीशन में चला जाता है। ठीक, तो ये हमारे साथ क्या हो गए? ये गैस्ट्रिक इंटेस्टाइनल डिजीज़ है। इसके अलावा ये पोल्यूटेड वाटर जो है GIT और ये जो पेट में मुख्तलिफ किस्म के, पेट में और आपके इंटेस्टाइन में मुख्तलिफ किस्म के क्या पैदा हो जाते हैं? वर्म्स पैदा हो जाते हैं, कीड़े मकोड़े पैदा हो जाते हैं। ठीक, तो GIT गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट यानी यही मैदे से शुरू होके फिर छोटी आंत, बड़ी आंत। ठीक, इस ट्रैक के अंदर क्या जो मुख्तलिफ किस्म की क्या पैदा हो जाती है? यहाँ पर मुख्तलिफ वार्म्स पैदा हो जाती हैं, कीड़े जो इस ट्रैक्ट में क्या है वो रहते हैं। ठीक, ख़ास कर स्मॉल इंटेस्टाइन में। ठीक, और जब ये पैदा हो जाते हैं ये GIT वर्म्स, ये पोल्यूटेड वाटर से ये भी बनते हैं, उधर जाते हैं, उनकी अफजाइश हो जाती है, रिप्रोडक्शन हो जाती है। ठीक, तो ये फिर क्या है? ये भी डायरिया और एनीमिया, ये जो खून की कमी की बीमारी है, डायरिया, यानी ये जो GIT है ये भी क्या है? इट गिव राइज टू डायरिया। ठीक है, तो ये बीमारियां फिर इसके अलावा खुद ये जो ट्रैक है, जो स्मॉल इंटेस्टाइन है, जो मैदा है, इसमें इरिटेशन पैदा हो जाती है। ठीक, तो ये GIT वर्म्स की वजह से होता है। ठीक, और GIT वर्म्स अगेन किसी से, ये सारे इस पोल्यूटेड और कंटामिनेटेड वाटर की वजह से होता है। ठीक, इसके अलावा इसको पढ़ते हैं जॉन्डिस, इसको कहते हैं उर्दू में यरकान, यरकान की बीमारी। ठीक, इसमें क्या हो जाता है? ये अगेन पोल्यूटेड वाटर की वजह से खून में जो बाइल आता है, जो हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम में एक हार्मोन के तौर पे किरदार अदा करता है, खून में बाइल की जो पिगमेंट होती है इसकी ज़्यादती की वजह से ये हो जाता है, जिसकी वजह से जो जिगर है वो काम करना छोड़ देता है और आंखें इसमें पीली पीली सी हो जाती हैं। मरीज़ जो है वो थकन और कमज़ोरी महसूस करता है। यरकान की बीमारी ये भी बहुत कॉमन है। ठीक, तो ये भी पोल्यूटेड वाटर की वजह से है। ठीक, ये भी जिगर से रिलेटेड इशू है।
چہرہ جو ہے وہ زرد ہو جاتا ہے، آنکھوں میں زردی آ جاتی ہے، مریض جو ہے وہ کیا ہو جاتا ہے، وہ تھکاوٹ محسوس کرتا ہے اور وہ کمزوری محسوس کرتا ہے. ٹھیک، تو یہ دس از اگین ڈیو ٹو پولوٹیڈ واٹر، یہ جونڈس، ٹھیک، یرکان کی جو بیماری ہے. ٹھیک، تو یہ ہو گیا. اس کے علاوہ ہمارے ساتھ اور کون سے، ٹائیفائڈ بخار کا آپ نے سنا ہوگا. ٹھیک ہے، ٹائیفائڈ کیا ہے، یہ ایک خطرناک بیماری ہے، یہ بھی بیکٹیریا کی وجہ سے ہوتا ہے. یہ تو بہت کامن ہے، اکثر لوگ اس کو معدی بخار بھی کہتے ہیں. ٹھیک، تو اگین ٹائیفائڈ، ابھی ہم نے بہت سارے ڈیزیزز ڈسکس کیے ہیں. ٹھیک، ڈائریا، کولیرا، ایپیٹائٹس، GIT ورم، جونڈس، ٹائیفائڈ ایٹسٹرا، اور بھی بہت ساری بیماریاں ہیں. ہم نے تھوڑی بہت صرف ان آپ کو بتایا کہ یہ ساری جو بیماریاں ہیں یہ کس چیز کی وجہ سے، بیکاز آف دا پولوٹیڈ واٹر. ٹھیک، پولوٹیڈ واٹر کی وجہ سے ہے. پولوٹیڈ واٹر میں یا تو مائکروبز ہوتے ہیں، وائرس، بیکٹیریا، پیراسائٹس، ورمز کی صورت میں، یا کنٹامینیٹڈ واٹر میں آپ کے ساتھ کیا ہوتے ہیں، مختلف مائکرو آرگینزمز ہوتے ہیں. تو ان کی وجہ سے پھر کیا ہو جاتے ہیں، یہ بیماریاں وجود میں آتے ہیں. اب اس کا مطلب یہ ہے جب اتنی ساری بیماریاں پانی کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہے، جو پولوٹیڈ واٹر کی وجہ سے جنم لیتے ہیں یہ ساری بیماریاں، تو پھر ہمیں بہت زیادہ کانشیس رہنا چاہیے صاف پانی کے لیے. کم از کم ہم جو پانی پیتے ہیں ہمیں تسلی کرنی چاہیے، پانی اچھی طرح صاف ہونی چاہیے جو پانی کو ہم پیتے ہیں. ٹھیک، تو آپ اور طریقوں سے صاف نہ کریں، کم از کم یہ ہو کہ آپ پانی کو بوائل کریں. بوائل کرنے سے یہ فائدہ ہوگا کہ بہت سارے جو آپ کے مائکرو آرگینزمز ہیں وہ کیا ہو جائیں گے، وہ مر جائیں گے. تو پھر وہ جب آپ کی باڈی میں جائیں گے پھر آگے اور ریپروڈکشن ان کا نہیں ہوگا. تو پانی کیا ہونا چاہیے، اٹ مسٹ بی کلین، اور اس کو صاف کرنا چاہیے. ٹھیک، اور باقی یہ تو گورنمنٹ کی آگے رسپانس، جو سیوریج کا سسٹم ہے وہ اچھی طرح تسلی ہونی چاہیے کہ جو پانی آ رہا ہے گھر میں جہاں سے بھی آ رہا ہے، میونسپل سورس ہے یا دوسرے تیسرے، وہ سیوریج سسٹم ٹھیک ہونا چاہیے، انٹیکٹ ہونا چاہیے. وہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اس آپ کے جو سیوریج سسٹم ہے اس میں کیا ہے، دوسرے کچرے اس میں مل رہے ہیں، کنٹامینیٹڈ یا پولوٹیڈ واٹر اس کا حصہ بن رہا ہے اور آپ کے پاس آ رہا ہے. تو سیوریج سسٹم جو ہے وہ جو آپ کے گھر تک پانی جس پائپ میں آئی ہے، ٹھیک، جو اس کا مین سورس ہے اور پھر یہاں پر آپ کا تالاب ہے، اٹ شوڈ بی کلین. ٹھیک، باقی ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے، خصوصاً گورنمنٹ کی، کہ یہ جو مختلف کیمیکلز استعمال ہوتے ہیں، پیسٹیسائڈز وغیرہ، فرٹیلائزرز وغیرہ، ان کا کم سے کم استعمال کرنا چاہیے. ٹھیک، تاکہ زمین بھی سیف اینڈ پہ رہے، پانی بھی سیف اینڈ پہ رہے، اور ایٹماسفیئر بھی سیف رہے، ہمارا ماحول صاف رہے. تو یہ تو کچھ چیزیں پھر آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ ہاؤ کین وی گیٹ جو ہے ہمیں صاف پانی مل سکتے ہیں. ٹھیک، اس کے علاوہ آج کل آپ نے دیکھا ہوگا مختلف جگہوں پہ جو ایک تو واٹر فلٹریشن پلانٹس ہیں، بڑے شہروں میں کہیں نہ کہیں گورنمنٹ نے واٹر فلٹریشن پلانٹ لگائے ہیں. ٹھیک، اور لکیلی یہ کہ ہمارے جو انٹیریئر بلوچستان میں جہاں پانی جو ہے وہ مختلف کاریزوں سے آتا ہے، وہ پانی بڑی حد تک صاف ہوتے ہیں. ٹھیک، تو اس کے علاوہ جو شہروں میں ہوتے ہیں وہاں پر فلٹریشن پلانٹ، اس کے علاوہ چھوٹے فلٹریشن پلانٹ بھی آپ نے دیکھے ہوں گے جو کہ 3 حصوں پہ مشتمل ہوتے ہیں. ٹھیک، آپ کی کتاب میں بھی اس کی تصویر دی ہے. ٹھیک، جس میں 3 حصے ہیں. ٹھیک، ایک ہے آپ کا وہ جو سیڈیمنٹس والا، دوسرا ہے ایکٹیویٹڈ کاربن، اور تیسرا اس میں UV کا پورشن ہے. تو اس میں بھی جب پانی آتا ہے تو پہلے حصے میں کیا ہو جاتی ہے، پانی سے جو بڑے پارٹیکلز ہوتے ہیں، پارٹیکولیٹ میٹر، وہ نکل جاتے ہیں. دوسرا جو ایکٹیویٹڈ کاربن والا پورشن ہے، وہاں پر جو پانی میں مختلف
کیمیکلز وغیرہ ہوتے ہیں جو مختلف اوڈورز پانی کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہوتے ہیں وہ وہاں پر ایبزارب ہو جاتے ہیں، اور جو لاسٹ یو وی کمپارٹمنٹ ہے ادھر جب پانی آتی ہے تو وہاں پر یو وی ریڈیشنز کے ذریعے کیا ہو جاتی ہیں، جو مائکروبز ہوتے ہیں وہ مر جاتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک اچھا جو ہے سیف یوز کے لیے یہ چھوٹا سا اگر آپ کو یہ ہو کہ پانی ہمیں صاف نہیں مل رہا ہے تو اس چھوٹے سے پلانٹ کو استعمال کر کے بھی آپ گھر میں صاف پانی استعمال کر سکتے ہیں۔ باقی آپ کی کچھ اپنی بھی ذمہ داری ہے کہ ہاؤ ٹو کیپ یور واٹر کلین، اپنے پانی جو آپ استعمال کر رہے ہیں اس کو آپ کیسے صاف کریں، خاص کر جو تالاب ہوتے ہیں ان کو صاف کرنا چاہیے، تھوڑا بہت اس میں کلورین ڈالنا چاہیے، کلورینیشن آف واٹر ہوگی تو اس میں بھی اس سے بھی کیا ہے مائکروبس مر جاتے ہیں۔ ٹھیک، تو آج کے اس لیکچر میں ہم نے کیا پڑھا کہ مختلف جو واٹر برن ڈیزیزز ہے اس پہ ہم نے بات کی۔ سب سے پہلی بات ہم نے گیسٹرو انٹسٹینیل ڈیزیز، خاص کر پولوٹیڈ واٹر جو ہے وہ کیا کرتی ہیں، وہ آپ کے معدے، آپ کے انٹسٹائن یعنی آپ کا جو ڈائجسٹیو سسٹم ہے اس کو بہت ڈسٹرب کرتی ہیں۔ ٹھیک، تو اس میں بھی ڈائریا، کولیرا، یہ ساری بیماریاں، اس سے یہ جی آئی ٹی ورمز، یہ سارے کیا ہے آپ کے انٹسٹائن اور سٹومک سے ریلیٹڈ ہے۔ باقی ایپیٹائٹس اور یرکان وغیرہ میں بھی کیا ہو جاتی ہے، معدہ بھی انوالو ہوتا ہے، لیکن مینلی آپ کا جگر ڈیمیج ہو جاتا ہے۔ ٹائیفائڈ بخار بھی اس کی وجہ سے ہیں۔ سو دیز آر دا ویریس ڈیزیزز وچ آر کازڈ بائی کنٹامینیٹڈ واٹر ان وجہ سے ہیں۔ ٹھیک، تو اس کے ساتھ آپ کا یہ چیپٹر ختم ہو جاتا ہے۔ تو اگلی کلاس تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم نیا چیپٹر سٹارٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔